अजीजों, हमारे दरमियान बुजुर्ग खादिम, खुदा के ममसूर, ग्रेट्स ऑफ क्राइस्ट पेंटिकॉस्टल चर्च के चेयरमैन पास्टर बीएम जॉर्ज साहब तशरीफ फरमा है। मैं उन्हें आपकी जोरदार तालियों में दावत देना चाहता हूं कि वो आए और खुदा का कलाम हासिल करें। खुदा यीशु मसीह के मुकद्दस जलाली और फतेहमंद नाम में आप सबको सलाम। आपको भी सलाम। प्रेज़ गॉड। मेरा दिल निहायत शुक्रगुजारी से भरा है आप लोगों के दरमियान आकर मैं रूहानी तौर पर बड़ी बरकत पाता हूँ, क़ुव्वत पाता हूँ, इसलिए कि आप मुक़द्दसीन खुदावंद की परस्तिश बहुत अच्छी करते हैं, खुदा से प्यार करते हैं। और मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद के खादिम का, पास्टर जावेद इमानुएल साहब का। आप वो बड़े जांफशानी के साथ खुदा के काम को कर रहे हैं। हमारी बहुत सी ब्रांचेस हैं, खिदमत गुजार हैं, लेकिन खुदा सबको इस्तेमाल करता है। मैं खुदा के खादम से इस बात से बड़ा खुश हूँ कि वो मरते दुआ, हालेलुया। और बहुत से लोगों से भी मैंने उनकी गवाही सुनी कि वो मरते दुआ हैं। और ये बात याद रखें, जो बहन हो, भाई हो, कोई भी हो, जो दुआ करने वाला शख्स है वो जिंदगी में हमेशा कामयाब है, हालेलुया। और खुदा उन खादमों को भी सरफराजी देता है जो दुआ को। अब दुनिया भर में खादमों को देखें, बड़े बड़े खादम जो हैं उनके पीछे भेद दुआ का होता है। और बाइबल मुकद्दस में दो शख्स जो हैं बड़े दुआ के तरफ से हम देखते हैं, एलिया मर्दे दुआ और डैनियल जो बहुत दुआ किया करता था, हालेलुया। और सबसे बढ़कर हमारा खुदावंद यीशु मसीह जो है वो सारी रात दुआ करता, हालेलुया। इस बात को अपनी जिंदगी में अपना लें कि दुआ के बगैर हम कुछ नहीं। बेदुआ शख्स, बेखुदा शख्स, हमें दुआ करते रहना है। और भेद क्या है? जो दुआ करता है वो खुदा से बातें करता है, जो खुदा से बातें करता है खुदा उसके साथ होता है, जो खुदा से बातें करता है खुदा उसके अंदर होता है। और जब खुदा अंदर है, साथ है, तो कभी नकामी होगी नहीं, हालेलुया। ईद पेंटिकोस्ट अगले इतवार हम सब मनाएंगे, सो हमारे दिल बड़े शादमान, हालेलुया। ये ईमानदारों के लिए बहुत बड़ी ईद है, बहुत बड़ी ईद है, इसलिए कि उस दिन रूह कुदस नाज़िल हुआ। तो आज हम खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम से कुछ बातें सीखेंगे। वो लोग जो रूह कुदस का बपतिस्मा पाना चाहते हैं और वो ईमानदार जिनको रूह कुदस का बपतिस्मा हुआ है, तो हम खुदावंद की ज़िंदगी बख्श कलाम से सीखेंगे कि हमें कैसे और आगे बढ़ना है। सो मेरे साथ निकालिए मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई अंजील, मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई अंजील। मैंने इसे रसूल नहीं कहा क्योंकि बाइबल हमें नहीं बताती। बास लोग बड़े बड़े आलम भी गलती करते हैं। हाँ, ये तबीब था, ईमानदार था, रास्तबाज, पढ़ा लिखा शख्स था। मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 24वां बाब और उसकी 49वीं आयत हम खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम से पढ़ेंगे। अगर खुदा के खादमों में से कोई पढ़ने रहनुमाई करे तो मेहरबानी होगी। जी अल्लाह साहब। कलाम मुक़द्दस में यूं मरहूम है, और देखो जिसका मेरे बाप ने वादा किया है मैं उसको तुम पर नाज़िल करूंगा, लेकिन जब तक आलम बाला से तुमको कुव्वत अलबास ना मिले इस शहर में ठहरे रहो। शुक्रिया खुदावंद इस कलाम के वसीला से मैं बरकत दे, आमीन आमीन। मैं अपने सर कुछ आंखें बंद कर दुआ करनी है
اور دعا یہ کرنی ہے جو کلام پڑھا گیا ہے سنا گیا ہے یہ خدا میری زندگی میں نقش ہو جائے اور تاکہ میں اس کلام کو اپنے اندر رکھوں اور ابلیس کلام کو چھیننے نہ پائے زنے پیرو فوقلو فلیشیا پیہانا کہنے بیا وزنا اولا خطر رزقو وخیسین آفت ربیا ایدن رصف ربیا ابنا اولا قلبی انازر ربیا سبیا ویبی او ربی کرا فلس بزرگ آسمانی باپ تیرے شکر تیری تعریف تیری حمد تیری ستائش کرتا تو بھلا ہے اور تو جیسا کوئی نہیں باپ تیرے بیٹے کے کفارے کے لیے شکر کرتا ہوں جس کی وسیلہ سے پہنچ گئے میں تیری حضوری میں اپنی خودی کا انکار کرتا ہوں میری حکمت دلائی فہم کچھ اور ان کو تو میرا بہترین دوست استاد اور مددگار میں تیرے حضور منت کرتا ہوں کلام کی بڑی ترتیب دے عمیق اور گہری باتیں ہمیں سکھا اور سمجھا یسوع کے نام سے شریر کی گفتوں کو باندھتا ہوں کوئی ان زندگیوں سے کلام چھینے نہ پائے اور نہ ابتری پیدا کرنے پائے پاک روح ہماری مدد کر یسوع مسیح ناصری کے نام سے ہاللویا آئیں ادھر روح القدس کے زوردار تالیاں دیں یہاں پہ ہم نے سنا ہے اور دیکھو جس کا میرے باپ نے وعدہ کیا ہے میں اس کو تم پر نازل کروں یسوع مسیح آسمان پر جانے کو ہے وہ 40 دن تک اپنے شاگردوں کو نظر آتا رہا اور ان کے ساتھ اس نے کھانا بھی کھایا اور مختلف مقامات پر مختلف ٹائم پر ان کو ملتا رہا اور اس بات کو ثابت کر دیا اس نے کہ میں موت قبر پر فتح پا کر زندہ ہو گیا ہوں اور جاؤ ساری دنیا کو بتاؤں کہ یسوع مسیح زندہ ہو گیا اس لیے اس نے ایک اور بھی اپنے شاگردوں سے بات کی اگر 48ویں 47ویں آیت سے دیکھیں تو اس نے کہا اور یروشلم سے شروع کر کے سب قوموں میں توبہ اور گناہ کی منادی اس کے نام سے کی جائے گی تم ان باتوں کے گواہ توبہ کی منادی اور گناہوں کی معافی دنیا میں کوئی نبی پیغمبر کوئی ایسا نہیں کہ جو کسی کو گناہوں سے معافی دے سکے لوگوں نے بڑی کوشش کی ریاستیں کی قربانیاں دی بہت کچھ کیا لیکن دیکھاڑو وہ نہیں کر سکے اور یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ گناہوں کی معافی کی منادی اور اس کے نام سے کی جائے گی اس کے نام سے یسوع نام سے ہاللویا اور پھر لکھے اور دیکھو جس کا میرے باپ نے وعدہ کیا ہے میں اس کو تم پر نازل باپ نے وعدہ کیا ہے لیکن میں جاتا ہوں میں تم پر کیا کروں گا نازل کروں گا باپ نے تو ہزاروں سال پہلے وعدہ کر دیا اور وہ وعدہ کیا تھا یون نبی کا صحیفہ نکالیے گا یون نبی کے صحیفے میں دیکھیے دوسرے باب کی 27ویں آیت سے پڑھیے گا کوئی جی ہم اس وعدے کو ذرا دیکھ لیتے ہیں کلام مقدس سے کلام مقدس میں یوں مرغوم ہے تب تم جانو گے کہ میں اسرائیل کے درمیان ہوں اور میں خداوند تمہارا خدا ہوں اور کوئی دوسرا نہیں اور میرے لوگ کبھی شرمندہ نہ ہوں گے جی میرے لوگ کبھی شرمندہ نہ ہوں گے تو یہاں پہ ذرا 28ویں آیت پڑھیں اور اس کے بعد میں ہر فرد بشر پر اپنی روح نازل کروں گا اور تمہارے بیٹے بیٹیاں نبوت کریں گے تمہارے بوڑھے خواب اور جوان رویا دیکھیں گے
शुक्रिया। यहाँ लिखा है और इसके बाद मैं हर फर्द बशर पर अपनी रूह नाज़िल करूंगा। ये बाप का वादा है कि हर फर्द बशर पर अपनी रूह नाज़िल करूंगा। अब इसकी क्या तशरीह बनती है कि हर फर्द बशर पर? क्या कूपी पीना है तो रूह नाज़िल होता है? हाँ, झूठ बोलने वालों पे रूह नाज़िल होता है, गाली बकने वालों पे रूह नाज़िल होता है। यहाँ हर फर्द बशर का क्या मतलब है? यहाँ पे हर फर्द बशर का मतलब है कि हर वो फर्द, हर वो औरत, हर वो ईमानदार जिसने यीशु मसीह को कबूल किया और तौबा की और पानी का बपतिस्मा लिया, अपनी जिंदगी यीशु को दी, उसे मालिक मान लिया, उस पर वो रूह नाज़िल करेगा। हालेलुया। हर फर्द बशर पर नहीं। जो रूह कुदस के बपतिस्मे को नहीं मानते उन पे करेगा वो, जो यकीन ही नहीं करते। हर फर्द बशर पर नहीं। बात लोग कहते हैं जी वो पाक रूह का बपतिस्मा ना मिला हो तुम सब कहते तो मिला है कोई निशान गुस्साए पींदा सिगरेट है आगा में बपतिस्मा होया पाक रूह। हाँ? नहीं, हर फर्द बशर पर, हर ईमानदार पर जो खुदावंद के कलाम को सुनता अमल करता है, खुदावंद को मालिक मान लेता है। और जो मालिक होता है फिर मर्जी मालिक की चलती है या अपनी चलती है? मालिक की चलती है। जब मालिक की मर्जी से चलेंगे तो फिर वो रूह कुदस उन पर नाज़िल करेगा, हर फर्द बशर पर। हालेलुया, हालेलुया। और फिर लिखे हैं कि तुम्हारे बेटे और बेटियां नबूवत करेंगे, तुम्हारे बेटे और बेटियां नबूवत करेंगे। और ऐसा हो रहा है, ऐसा हो रहा है। वो बेटे और बेटियां जो खुदावंद के साथ वफादार रूह कुदस के ताबे रहकर अपनी जिंदगी गुजारती हैं, खुदा उन बेटे और बेटियों को ये नेमत देता है कि वो नबूवत करें, बूढ़े ख्वाब देखें। बूढ़े का देखें, ख्वाब देखें। और रूह कुदस से मामूर बूढ़े जो हैं, बुजुर्ग जो हैं, वो ख्वाब देखें। लेकिन ये जो उम्र के बूढ़े हो जाते हैं ना, सिर्फ उम्र के, वो ख्वाब उल्टे से नहीं दे रहे। वो ख्वाब वो देखते हैं, वो रुपए पैसे दे ख्वाब देते, वो अपनी जरूरतों के ख्वाब देखते हैं। लेकिन ईमानदार जो बूढ़े हैं वो कलीसिया की तरक्की के लिए, ईमानदारों की तरक्की के लिए खुदा उनसे कलाम करता है, खुदा उन्हें ख्वाब में दिखाता है। हालेलुया। वो अपने खानदान के लिए, कलीसिया की तरक्की के लिए ख्वाब देखते हैं, हौसला अफजाई करते हैं। बूढ़े ख्वाब देखेंगे और जवान रोया देखेंगे। खुदा जवानों से बहुत प्यार करता है। God love youth। खुदा नौजवानों से प्यार करता है, क्योंकि नौजवान जो हैं जितना वो जांफशानी के साथ काम कर सकते हैं, मेरे जैसे तो नहीं कर सकते। रोया देखेंगे, फिर खुदा उन्हें रोया दिखाता है, फिर खुदा उन्हें रोया देता है कि रोया पे काम करें। लेकिन ईमानदार नौजवान जिन पर रूह कुदस नाज़िल हुआ। अब हम वापस चलते हैं अपने मज़मून की तरफ। यहां पे लिखा है और देखो, जहां लफ्ज़ देखो आएगा, थोड़ा सा क्योंकि मैं उस्ताद भी नहीं हूँ, जनाबी टीचर भी रहा हूँ और बाइबल का टीचर भी हूँ, तो ये थोड़ी बातें हम तलीबी भी सीखते साथ साथ। और देखो यहाँ पर का मतलब है, और देखो इट्स मीन के गौर करो, गौर करो, ध्यान करो, मेडिटेट करो, गौर करो। और देखो तवज्जो दिलाई गई है, और देखो जिसका मेरे बाप ने वादा किया है, मैं उसको तुम पर नाज़िल करूंगा। हालेलुया। अब जा रहा है ना आसमान पर,
باپ کے دائیں ہاتھ بیٹھنے ہماری شفاعت کے لیے. اس لیے اس نے کہا تم پر نازل کروں گا. روح القدس کون نازل کرتا ہے؟ کون نازل کرتا ہے؟ بولتے نہیں بھائی. پاسٹر صاحب نے پابندی نہیں لائی کہ جڑا پادری صاحب آئے گا وہ سامنے تو بولنا نہیں. ایسا تو نہیں ہے. روح القدس کون نازل کرتا ہے؟ خداوند یسوع مسیح نازل کرتا ہے. میں اس کو تم پر نازل کروں گا لیکن جب تک عالم والا سے تم کو قوت کا لباس نہ ملے اس شہر میں. اب وہ خود عالم والا پر جانے والا ہے اور وہ حکم دے رہا ہے اور کلام دے رہا ہے ان کو. عالم والا کون سی جگہ ہے؟ بہت سارے آسمان ہیں. یہ پہلا آسمان جو ہے نا یہ تے بدروں رہندی نے جڑی رات نو میٹنگ کردیاں نے کہ کیڑے کیڑے پادری نو پھڑنا ہے کیڑے ایماندار نو گرانا ہے. انٹرنیٹ تے لے کے تے پادری انٹرنیٹ سارا لگا رہے دعا نہ کرے بس اونوں خراب کرنا ہے. بدروں رات اس پہلے آسمان پہ رہتی ہیں میٹنگ کرتی ہیں رات کو 2 بجے سے لے کے 5 بجے تک ان کا یہی کام ہے. اور اسی ستے ہونے ہیں اسی کراڑے مارنے ہونے ہیں وہ سارے خلاف میٹنگ کرتے ہیں. بہت سارے آسمان ہے سمجھ بہت سارے لیکن عالم والا وہ جگہ ہے جہاں آسمانی باپ ہے اور اس کا بیٹا ہے اور فرشتے اس کی خدمت کرتے ہیں. جب تک تمہیں عالم والا سے قوت کا لباس. کون سا لباس؟ قوت کا لباس. قوت کا لباس روح القدس کا بپتسمہ ہے. یہ کون سا ہے؟ روح القدس کا بپتسمہ ہے. جب تک تم کو قوت کا لباس نہ ملے اس شہر میں ٹھہرے. وہ جانتا تھا شاگردوں کو ان کی انسانی کمزوریوں کو بھی جانتا تھا. جب تک وہ ساتھ تھا شاگردوں کو کسی چیز کی پرواہ نہیں تھی. نہ کھانے کی فکر نہ پہننے کی فکر نہ روپے پیسے کی فکر. گو کے چور ایک ساتھ تھا وہ پیسے چوری کر لے لیکن پھر ان کے پاس اور خدا انہیں دیتا تھا. ہاللیلویا. ایک مرتبہ وہ ٹیکس دینے کا معاملہ تھا پیسے چور لے گیا پیسے نہیں تھے. پترس کہتا ہے خداوند پیسے نہیں ہو ٹیکس دینا ہے. خداوند نے کہا جا بانسری لے جا اور ڈال مچھلی پیسے دے گی. ہاللیلویا. بھائی اس مچھلی بھی اس کا حکم مانتی ہے. ہر ایک چیز یسوع مسیح کا حکم مانتی ہے. مچھلی کے منہ سے انہوں نے پیسے نکال لیے. ہاللیلویا. لیکن اب وہ جانے کو ہے اس لیے اس نے کہا کہ میں جاتا ہوں اور اپنا روح تمہارے لیے بھیجتا ہوں. قوت کا لباس جب تک تمہیں نہ ملے اس شہر میں. اور وہ بیٹے بیٹیاں ایماندار جو توبہ کرتا ہے بپتسمہ لیتا ہے وہ ایماندار بن جاتا ہے. یہ بات یاد رکھیں. ہم انہیں نجات یافتہ کہتے ہیں لیکن ضرور ہے کہ اس کے پاس قوت کا لباس ہو اس کے پاس مددگار ہو کیونکہ اس کے بغیر ایماندار جو ہے وہ قائم نہیں رہ سکتا. جب تک قوت کا لباس کسی ایماندار کے پاس نہیں وہ قائم نہیں رہ سکتا. روح القدس ہمارا کیا ہے؟ مددگار. اور وہ ایسا مددگار ہے کلام میں لکھا ہے وہ اب تک تمہارے ساتھ. بائبل میں ایک اور مددگار کی بھی بات ہوئی ہے. ہوئی یا نہیں ہوئی تھی؟ ہے بدائشی کتاب میں لکھا ہے کہ میں خدا نے کہا کہ آدم اکیلا ہے اس کے لیے ایک مددگار. میں شکر گزاری کرتا ہوں ایماندار بہنوں کے لیے جو اپنے شوہروں کی مدد کرتی ہیں. لیکن ایسی بھی مددگار ہیں 6 مہینے بعد جناب چھٹ کے مددگار نہیں. تو کون دے میں کون. وہ کل ہی روڈا رہی دا بیچارہ. پہلے دن کیس آیا وہ مددگار نے اپنے ساتھی نے تھانے پڑھایا. ایسا مددگار نہیں ہے. وہ ہماری ہر طرح سے مدد کرتا ہے ہمارے ساتھ رہتا ہے. لکھا ہے وہ تمہارے
हालेलुया। वो हमारे अंदर होगा। इसलिए उन ईमानदार बेटे बेटियों बहन भाइयों को जरूरत है कि उन पर उनके पास कुव्वत का लिबास। हालेलुया। कुव्वत के लिबास के लिए हमें कितनी मेहनत करना चाहिए। यहाँ कहते हैं ठहरे रहो। क्या क्या करता है? ठहरे रहो। ठहरने का मतलब है कि खुदा की हजूरी में बैठकर दुआ करते रहो, मांगते रहो, रोजा रखो, कलाम को पढ़ो। ये है ठहरना। ये ठहरना है। खुदा मुझे ये नहीं कहा था कि तुम इधर उधर नहीं जाना, तुम खाना पीना नहीं करना, नहीं, ये ठहरना है। और आज बहुत से ईमानदार लोग को ठहरना आता नहीं, और फिर वो कहते हैं कि हमारे मसाइल नहीं आते, हमारा ये प्रॉब्लम है, हमारा ये प्रॉब्लम है। भाई ठहरना सीखे, और फिर कुव्वत के लिबास के लिए जब तक कोई प्यास नहीं बढ़ाएगा, जब तक कोई ईमानदार ठहरेगा नहीं, कैसे मिलेगा? कैसे मिलेगा? मुझे तो शख्सी तजर्बा है। इसके लिए तो ठहरना पड़ता है, दुआ और रोजे में मिन्नत करनी पड़ती है। खुदावंद अपने वादे को मेरी जिंदगी में पूरा कर। और जब रूह कुदस का बपतिस्मा हो जाए, आप अपनी जिंदगी को चेक करना, पहली वाली जिंदगी, और फिर जब कुव्वत का लिबास आपको मिल गया तो आपको फर्क नजर आएगा। हालेलुया। इसलिए कहता ठहरे रहो। वो बेटियां बेटे बहन भाई जिनको अभी तक रूह कुदस का बपतिस्मा नहीं हुआ, मायूस नहीं होना, बस ठहरना सीखते हैं, दुआ में ठहरे, रोजा रखें, कलाम पढ़े, कलाम को सुने, कलीसिया के साथ रफाकत रखें। अब हम देखते हैं कि बाइबल में से कितने लोग ठहरे। जरा अमाल की किताब में देखें, ठहरने की बात हो रही है। पहले बाप की 12वीं ऐसे यूनिक है, और जब उसमें दाखिल हुए बालाखाना की बात हो रही है। जैतून के पहाड़ से नीचे आए हैं, यीशु मसीह आसमान पर चला गया है। लिखा तो उस बालाखाना पर चढ़े जिसमें यानी पतरस और यूहन्ना, याकूब, इंद्रियास और फिलिपस और दूमा, बरतलमाई, मत्ती, हल्फाई का बेटा याकूब, शमौन ज़ेबेदस, याकूब का बेटा यहूदा रहते थे। ये सब के सब चंद औरतों और यीशु मसीह की मां मरियम और उसके भाइयों के साथ एक दिल होकर दुआ में मशगूल रहे। ये है ठहरना। यहाँ पे 120 की जमात, 120 की जमात है, और वो ठहरे हुए, दुआ में ठहरे हुए। खुदावंद ने हुक्म दे दिया कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास ना मिले, इसी शहर में ठहर। ये है ठहरना। 120 की जमात है, रोजाना दुआ करते हैं। खुदावंद की मां भी वहां है। हालेलुया। मुकासा में पाई मिशन सी या दाई मिशन सी, वो पक्की पेंतीकास्टल क्या थी? पक्की पेंतीकास्टल। कौन सी? पक्की पेंतीकास्टल। इस जमात में वो शामिल है जब रूह कुदस नाज़िल हुआ और वो गैर ज़बानें बोलती। इसीलिए हमें ठहरना है। अमाल की किताब में हम देखते हैं, जरा पहले बाब में गौर कीजिएगा। पहले बाब की 4थी आयत, जहां पे भी खुदावंद हुक्म दे रहा है और लिखा है, और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया, उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ। यरूशलेम से बाहर। आज बहुत से लोग हैं जो यरूशलेम से बाहर चले जाते हैं। पानी का बपतिस्मा ले लिया, तौबा कर ली, लेकिन फिर इधर उधर ठहरते नहीं।
ٹھہرتے نہیں, مشنوں کی سیری ہوتی رہتی ہے. ٹھہرو. جس چرچ میں خدا نے آپ کو رکھا, جو ٹھیک تعلیم دیتا ہے, وہاں ان کے ساتھ رفاقت رکھو اور ٹھہرو. ٹھیک ہے, باہر نہ جانا, بلکہ باپ کے اس وعدے کے پورے ہونے کا منتظر رہو جس کا ذکر تم سن چکے ہو. بعض دفعہ ایماندار ایک روزہ رکھ لیا, دعا کر لی, 2-4 دن دعا کر لی کہ خدا مجھے روح القدس کا بپتسمہ دے, مجھے قوت کا لباس دے, تو نہیں, تو پھر وہ ڈسارٹرڈ ہو جاتے ہیں. ایسا نہیں, خداوند کا وعدہ ہے وہ دے گا, لیکن خداوند ہماری زندگی کو چیک کر رہا ہے کہ اس میں کتنی پاکیزگی ہے, کتنی وفاداری, کتنی تابعداری. کیا اس کی زندگی میں کونے میں کوئی گناہ تو چھپا ہوا نہیں بیٹھا, کہیں ناپاکی تو نہیں, کہ خیالات میں تو نہیں یہ ناپاک ہوتا رہتا. لیکن جب جو ہی ایماندار کی زندگی میں پاکیزگی آتی اور اپنے آپ کو خالص کرتا, ٹھیک طور سے ٹھہر جاتا, ایمان رکھتا, بھروسہ رکھتا, امید کے ساتھ اور پوری امید کے ساتھ وہ ٹھہرتا ہے, پھر خدا اپنے وعدے کو پورا کر دیتا ہے. ہاللیلویہ. ٹھیک ہے, اس وعدے کے پورے ہونے کے منتظر ہو جس کا تم سن چکے ہو, کیونکہ یوحنا نے تو تم کو تو پانی سے بپتسمہ دیا, مگر تم تھوڑے دنوں کے بعد روح القدس سے بپتسمہ پاؤ گے. ہاللیلویہ. روح القدس سے بپتسمہ پاؤ گے. یہ یسوع مسیح کی تعلیم ہے, کسی مشن کی تعلیم نہیں ہے. اس لیے جو ٹھہر جاتے ہیں, پھر خداوند اپنے وعدے میں سچا ہے, اور لکھا ہے کہ تم روح القدس سے کیا پاؤ گے؟ سو میرے عزیزوں, خداوند جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ہر ایماندار, ہر فرد بشر جو ہے وہ روح القدس سے معمور ہو, اس کو قوت کا لباس ملے. اب میں 8ویں آیت پڑھنے لگا ہوں. لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم قوت پاؤ گے, اور یروشلم اور تمام یہودیہ اور سامریہ بلکہ زمین کی انتہا تک میرے گواہ ہو گئے. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. میں ذرا روح القدس کی زوردار تعلیم جانتا ہوں. لیکن جب روح القدس تم پر نازل ہوگا تو تم کیا پاؤ گے؟ قوت پاؤ گے. قوت پاؤ گے. ایک الہی قوت ایماندار کو مل جاتی ہے. اس کی زندگی سے ڈر, خوف, انسانوں کا ڈر, اور چیزوں کا ڈر, غربت کا ڈر, موت کا ڈر, برادری کا ڈر, حکومت کا ڈر, اور بہت سے ڈر ہیں جو انسانوں کی زندگی میں ہوتے ہیں. لیکن جب روح القدس نازل ہوتا ہے تو پھر سارے خوف, ڈر زندگی سے نکل جاتے ہیں. ہاللیلویہ. وجہ پتہ کیا تھی؟ جب یسوع مسیح مصلوب ہوا تو سارے شاگرد توڑ گئے تھے اور گھروں میں چھپ کر وہ رہتے تھے, چھپ کر میٹنگیں کرتے تھے, ان کی کریں گے. وہ بھائی پطرس نے جا کے دوبارہ مچھلیاں پڑھنی شروع کر دیتی ہیں. چلو اپنے پرانے کاروبار تھے, خوف تھا, ڈر تھا, موت تھا کہ میرے خداوند کو انہوں نے مصلوب کر دیا زبردست پکڑ کے. یہ حکومت کیسی ہے, ان کو پہچان نہیں, سچائی کی پہچان نہیں. لیکن یہ تو ہونا تھا, یہ تو ہونا تھا. اور جب روح القدس ان پر نازل ہوا تو وہی پتر دلیری کے ساتھ کلام سناتا, اس لیے کہ اس کے پاس قوت کا لباس, اس کے پاس قوت, اس کے پاس پاور, اس کے پاس روح القدس کی قدرت اس کے ساتھ تھی. اور پھر وہ دلیری کے ساتھ کلام سناتا ہے اور 3000 لوگ. ہاللیلویہ. ایک بار وہ
जब रूह कुदस ने तो 3 बार यीशु का इनकार करता है। लेकिन मैं पढ़ रहा था एक जगह कि जब रूम में वो कैद हुआ और उसको वो सजा देने वाले थे, शहीद करने वाले थे, उन्होंने कहा कि पतरस को सलीब दी जाए, इनकार नहीं किया। रूह कुदस उसके साथ, उसके अंदर इनकार नहीं, यीशु की खातिर उसने कहा मैं इनकार नहीं करूंगा, मुझे सलीब दे दो, लेकिन मैं यीशु का इनकार नहीं करूंगा। सलीब देने लगे। उन्होंने कहा एक बात मेरी मान लो कि मेरे मसीहा को तो सीधा सलीब पर लटकाया गया था, लेकिन मुझे उल्टा लटका दो, और वो उल्टी सलीब पर शहीद हुआ था। हालेलुया। रूह कुदुस हमें दलेरी देता है, कुव्वत देता है, ताकत देता है। इसलिए लिखा है कि यरूशलेम, तमाम यहूदिया, सामरिया, बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह ठहरोगे। और फिर शागिर्द पूरी दुनिया में निकल गए, रूह कुदस से भरे हुए, कुव्वत के लिबास उनके पास, कुव्वत, ताकत, दलेरी उनके पास। पूरी दुनिया में जाकर बड़े मुकदमे भी हुए, बादशाहों के सामने सजाएं मिली, अदालतों में घसीटे गए, मारे गए, तमाचे मारे गए, बहुत कुछ हुआ, लेकिन उन्होंने अंजील सुनाना बंद नहीं की। दुनिया की इंतहा तक अब भी मैं आपको बताऊं, दुनिया में वही लोग अंजील सुना रहे हैं जो रूह कुदस से मामूर हैं, जो कुव्वत का लिबास रखते हैं, वो दलेरी के साथ अंजील सुनाते हैं, और खुदा उनके वसीले से रूह को बचाता है। हालेलुया। अब जो ईमानदारों के लिए रूह कुदस करता क्या है? रूह कुदस हमारी मदद करता है। रूह कुदस क्या करता है? हमारी मदद करता है। ये बात याद रखें, हम रूह कुदस की मदद के बगैर कामयाब लाइफ नहीं गुजार सकते। ये शख्सी तजर्बे की बात कर, इसलिए ये जरूरी है कि ईमानदार जो हैं उनकी जिंदगी में रूह कुदस हो, रूह कुदस का लिबास हो, और उससे मदद मांगे। अपनी जिंदगी में ना इस आदत को अपना लें। मैंने शुरू में बहुत नुकसान उठाए, अपनी मर्जी करके रूह कुदस से बात ही नहीं करनी, पूछना नहीं, लेकिन जब इस बात को जान लिया, अब हर काम करने से पहले मैं रूह कुदस से मिन्नत करता हूँ, इस सारे मामले में मेरी क्या कर मदद। और मैं कहता हूँ कि रूह कुदस मदद करेगा ना, फिर वो हर काम परफेक्ट होता है। हालेलुया। ये भी दुआ करता हूँ, अगर तेरी पाक मर्जी नहीं तो फिर ये काम ही ना होए और मैं नुकसान ना उठाऊं, क्योंकि लाखों का नुकसान उठा चुका था अपनी मर्जी से। इसलिए उस मददगार को पुकारते रहे। हालेलुया। रूह कुदस नंबर 2, रूह कुदस कायलियत बख्शता है। रूह कुदस क्या करता है? कायलियत बख्शता है। बाज़ दफ़ा हम अपनी डगर पे हम आपको ऐसा काम कर रहे हैं और हम वो नहीं करना चाहिए, फिर रूह कुदस जब हम दुआ में झुकते हैं हमें कायलियत बख्शता है कि तुम्हें ये काम नहीं करना, ये काम करना है। हालेलुया। नंबर 3, तब्दीली और जिंदगी देता है। अगर आप बदले हैं, मैं बदला हूं, तो रूह कुदस के वसीला से। हालेलुया। रूह कुदस जिंदगी देता है और तब्दीली भी देता है, इसलिए उसे अपनी जिंदगी में मौका दिया करें। जो कमियां हैं, पाकरू मेरी जिंदगी में उसको दूर कर, मेरी मदद कर। इवन के उससे क्या कर, मुझे दुआ मांगना सीखा। बाद लोगों को दुआ ही मांगना नहीं आती, कई पैंती का असल में दुआ नहीं मांगते, रूह कुदस से पूछे नहीं, इवन फिर यीशु बाप के अंदर देने। बाइबल तो नहीं यीशु बाप कहती, यीशु मसीह हमारा बड़ा भाई, इसलिए कि वो पाकर उससे मदद नहीं मांगता। और तब्दीली और जिंदगी देता है, हमें गुनाह और मौत के बंध से आजाद करता है। हालेलुया। गुनाह और मौत के हमें बताता है, मदद करता है। लिखा है ताकि हम पाक। ये पाकीज़गी ऐसे नहीं आती, रूह कुदस के बगैर पाकीज़गी नहीं आती। जब उससे कहेंगे तो पाकीज़गी आएगी।
ولی وہ پادری جتنا بڑا پڑھا لکھا ہو یا ایماندار پڑھا لکھا ہو، روح القدس کے بغیر پاکیزگی نہیں آتی. ایسا کہتا ہوں میں نے اتنی ڈگری کی ہے، میرے پاس اتنی ڈگری ہے، میں اتنا کچھ ہوں، میری اتنی مشن بڑی ہے، کچھ بھی نہیں. پاکیزگی اس وقت ہی آتی ہے جب روح القدس ہمارے ساتھ اور ہماری مدد کرے. آدمی پتہ کیسے ناپاک ہوتا ہے؟ زیادہ تر تو لوگ اپنے ہونٹوں سے پاک ہوتے ہیں. جب عیب جوئی بد گوئی کرتے. میں یسایا نبی کے صحیفے میں پڑھ رہا تھا تو وہ لکھا کہ خداوند میں تو نجس لوگوں میں رہتا ہوں، میرے ہونٹ کیا ہیں؟ ناپاک. تو اس میں غور کر رہا تھا کہ میں یہ خدا کے بندے سے یہ غلطی ضرور ہوتی ہوگی کہ یہ عیب جو کرتا ہے کہ چغلی بڑی ایماندار چغلی کرتا ہے. چغلی نہیں کرنا، چغلی سے آدمی کے ہونٹ ناپاک ہو جاتے ہیں. احتیاط کریں جی. ہم تاکہ ہم پاک ہوں، ہمیں باطنی نجات کا یقین دلاتا ہے، ہمیں باطن اندر کی نجات. بعض لوگوں کو وہ ابلیس جو کہتا ہے تیرے کوئی نجات نہیں ملی، تو فلانا گناہ کیتا ہے، تو فلاں گناہ کیتا سی. نہیں نہیں، لیکن روح القدس ہمیں یقین دلاتا ہے تم یسوع مسیح پر ایمان لائے، تم نے توبہ کی، بپتسمہ لیا، اب تم نجات یافتہ ہو. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. جو نجات یافتہ بندہ جو روح القدس سے مبعوث ہوگا، پھر وہ نہیں کہے گا ہر روز ہی دعا کرے گا میں گناہگار بچا تیرے کول آنا ہوں. ہاں وہ سارا دیڑی ساری عمر گناہگار ہی بچا کہندا رہندا ہے. تو یسوع مسیح سانو گناہگار رکھن واسطے آیا سی؟ نہیں، وہ نجات دینے کے لیے آیا ہے. اسی لیے روح القدس ہمیں جو ہے نجات کا یقین دلاتا ہے، آگے پاکیزہ زندگی کے لیے قوت دیتا ہے. کتنی مدد ہماری کرتا ہے، پاکیزہ زندگی کے لیے ہماری مدد کرتا ہے. لیکن وہ ہمیں قوت دیتا ہے، وہ ہمیں سب کچھ سکھاتا ہے. روح القدس ہمارا استاد ہے، وہ ہمیں سکھاتا ہے، آنے والے وقت کی خبریں دیتا ہے. دنیا میں کوئی شخص ہے کہ آنے والے وقت کی خبریں دے؟ ہاں نہیں، لیکن روح القدس جو ہے وہ آنے والے وقت کی خبریں دیتا ہے. ہماری کلیسیا میں خدا کے خادم ہیں، ان کو خدا نے نبوت کی نعمت دی. کئی مرتبہ انہوں نے مجھے بتایا کہ اب خدا آپ کے ساتھ یہ کرے گا، آپ کے لیے یہ کرے گا، اور وہ عین وہ ہو جاتا ہے. ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ. تو یہ روح القدس کا کام ہے. اس لیے وہ ہمیں سکھاتا ہے، آنے والے وقت کی خبریں دیتا ہے، ہمارے بدنوں کو زندہ کرتا ہے. ہمارے بدنوں کو کیا کرتا ہے؟ زندہ کرتا ہے. یہ جب ہم دوبارہ زندہ ہوں گے نا تو روح القدس کی قدرت سے، کیونکہ وہ ہمارے ساتھ ہے. خدمت میں قوت دیتا ہے. جو خدمت گزار ہیں، خدا کے خادم ہیں، روح القدس کے بغیر ان کے پاس قوت نہیں ہوتی. اور روح القدس کے بغیر جو خادم ہے نا، آپ ان کا تجزیہ کر لیں، ان کے اندر لالچ ہوگا، ان کے اندر بہت سی خامیاں ہوتی ہیں، کیونکہ ان کی مدد کرنے والا ہی کوئی نہیں. وہ اپنی عقل نہیں چلتے جاتے ہیں، اپنی عقل نہیں چلتے جاتے ہیں. لیکن جو روح القدس سے معمور خادم ہے، پھر انہیں قوت، طاقت اور روح القدس ان کی رہنمائی کرتا ہے. دعا میں قوت بخشتا ہے. دعا میں کیا بخشتا ہے؟ قوت بخشتا ہے. اگر ایک ایماندار جو ہے دعا کو ہے تو روح القدس سے قوت دیتا جائے گا، قوت دیتا جائے گا، اسے مسا ٹھہرتا جائے گا، ٹھہرتا جائے گا. اور پھر لکھا ہے حمد و ثنا پرستش کی تحریک دیتا ہے. یہ پرستش کرنے والے جو ٹھیک ہے نا، ان کو تحریک ملتی ہے. ان کو کیا ملتی ہے؟ تحریک ملتی ہے. تو جو شوقیہ گانے والے نے نا، انہوں تحریک نہیں ملتی، انہوں نے اپنی کو شاید ملتی ہے کہ بعد میں کیا گیا ہے بڑا اچھا گایا ہے، وہ تھی پھول جاتے ہیں، پر ان کو خداوند کی طرف سے کچھ. لیکن جو روح سے معمول ہے ان کو تحریک ملتی ہے، اور ایسی تحریک ملتی ہے کہ پرستش کے درمیان ہی لوگ شفا پانا شروع کر دیتے ہیں. میں نے اپنی لائف میں دیکھا ارنسٹ مال کو، he was a great worshiper. اپنی لائف میں
देखा है उनको कि परस्तश के दरमियान भी वो साथ शुरू करते हैं, गुदरू वाले चलाना शुरू। वो रूह से मामूर खुदा का खादम अजीम खादम, मैंने उनकी रिफाकत में थोड़ा सा बैठा, मैंने उनको देखा अपनी लाइफ में। परस्तारों को ऐसा होना चाहिए। हालेलुया। साड़ी को तारीफ करे ना करे, यीशु के नाम को जला हालेलुया। फिर ईमानदारों में रूह के फल पैदा करता है। रूह कुदस जो है ईमानदारों में रूह के फल पैदा करता है। अगर चाहते हैं ईमानदार के रूह के फल मिले, नेमतें मिले, बरकतें मिले, तो ये रूह कुदस ही देता है और कोई मददगार नहीं। इसलिए हमें ईमानदारों को रूह कुदस के ताबे होकर जिंदगी गुजारनी है, और जिनको रूह कुदस का बपतिस्मा नहीं हुआ उनके लिए यह है कि जब तक तुम्हें कुव्वत का लिबास न मिले इसी शहर में ठहरे रहो, इंतजार करते रहो। और आपको नहीं करना है, इंतजार करते रहे। खुदा अपने वादे में सच्चा है, और वो लिखा है वो अपने मांगने वालों को रूह कुदस क्यों न देगा। खुदा आप सबको इस कलाम के वसीला से बरकत दे।